पहले ही खतरनाक रास्ते तो गुजरते गए वापसी ते इतो ऐसे इतना के ढांधे आते लेकिन केना रास्ता बेस्ट नहीं वही खतरनाक है ये आई रात्रि हेलो जी तो गाइस अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करें सारे मेरा खैर तो आज देख सारे नवे छोटे जे प्यार जे खूबसूरत जे ब्लॉग दे तो खुशामदीद व्यवहार आज जबरदस्त वीडियो स्टार्ट करने के पहले सारे चैनल करके लाइक सब्सक्राइब तो शेयर ऑल स्टार्ट करने आज दी मजेदार जी वीडियो व्यवहार दूजा रोजा दूजा दी जुम्मतुल मुबारक दा दी बाबरकत दी रमजान दा जुम्मा दा को ईद दा दी हाय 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 सब तो पहले सारे इलाके दा खूबसूरत मौसम चेक करो मौसम देखो आज वाल खजी ही खड़ी है असा भी खजी वाली गार करो चेक करो क्योंकि छां थोड़ी जी गोलने क्योंकि धूप ते ब्लॉग थी ना नहीं यार हुन ऐसा सूरज थोड़ा जा तिखा थी है बाकी खैर सूरज दा दीदारी कर गिंदे 1 2 3 है जी लक्ष्मी जी कमाल का व्यू खूबसूरत सूरज निकला हुआ है सुबह सुबह है गांव की और घास पर देखे परनियाल ये हाथ डाला और हाथ पानी से भरिया आया दिस इज सराकी प्लस उर्दू इज सो क्यूट जबान उर्दू दे सराकी की नहीं रला मिलाते अलो दमल तो चस हो सी चेक करो खूबसूरत इलाका सारा चेक करो हैं आज तो वल सूरज रौनक दे विच खड़े हैं चेक करो रौनक दे विच सारा इता एक रोजेदार शुदा उठों टुरते है ओ मोटरसाइकिल तो वो सोनाटा मेरी खड़ी है उठों ये तक टुरते है तो जवान औखा थी पे वह क्यों थई तो लाग बराबर खार गई मैं तै किने भला खड़ाण दसा के ना आज भी मैं भी खड़ा ना है तै किने भी खड़ाण दसा के ना बाकी खैर आज दा स्पेशल जे व्लॉग जुम्मतुल मुबारक दा दी खूबसूरत रमजान मुबारक दा दी आज दूजा रोजा फर्स्ट जुमा ऑफ रमजान अल्हम्दुलिल्लाह रब ने हमें नसीब किया पता नहीं पढ़ना नसीब भी थी या क्या थी व्लॉग तो देखना भी नसीब थी मैं अपलोड कर भी सकदा ये नहीं भी कर सकदा क्योंकि जिंदगी दा कोई पता नहीं जिंदगी में बंदा खूबसूरत तरीके दे नाल टुरदा वेंदे काम करन वेंदा पे वहांदे दिल इवें थी ना कढ़ाते इवें थी बंदा फड़क खैर जिंदगी तो ही है छोटी जी इंसान क्या कर सकते इंसान के वास्ते विच कुछ आउंदा इंसान की सोच अगर पूरी थी तो इंसान अज बिया हो गया तो अज खैर खूबसूरत जुम्मे का दी है अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला नहीं अल्लाहुम्मा बारिक पढ़ने ते अगला कंप्लीट करने अल्लाहुम्मा बारिक अला ऊंचा पढ़ थोड़ा जंग आवाज नहीं निकलती अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका बाकी दिल तो घा कपे ना मजीद व्लॉग तो थे जल्दी स्टार्ट करें चलो व्यूअर चेक करो खूबसूरत सूरज निकलिया खड़े लेकिन परनियाल वल भी वे चेक करो सारे दे सारे घा ते अजण भी परनियाल वे ता खैर ए भी रब दी कुदरत है उतो गर्मी दे घा दे विच ए माहौल है ता एटा वाल अल्लाह की कोई सीन है ता रमजान अल मुबारक आ गया व्यूअर रमजान अल मुबारक सब कुछ चाहिए कि सब खुद को ठीक कर दूं मैं बड़ा आलिम बन खड़दा व्लॉग दे विच बड़ा मुफ्ती बन खड़दा कि यार समझ सकते हो लेकिन सब तो पहले इंसान को खुद तो शुरू करना चाहिए व्यूअर्स हल्की फुल्की यानी कि कोशिश जरी थी नहीं है ना वो करें नो कि जितना चाहे रमज़ान का अदब करो लिहाज रमज़ान दी यानी कि बाबरकत महीना है अच्छे तरीके नाल स्पेंड करो लेकिन शैतान ढकी सी है मेरी एक गाल सुन गया शैतान बाकी ढकी सी है लेकिन जरा अंदर दा शैतान है ना एक ही नहीं मरदा रमज़ान दे भी कुछ ऐसे बनते हैं जेरे कि यानी रमज़ान का भी अदब नहीं करेंगे रमज़ान का यानी ऐसी गल ही ऐसी गलत गल ही कि इंसान सुन दे भी अक्ल हैरान थी दे वह तक गया अच्छा खैर भुगते सो बेटा इमें जरिए घा कपचा यही घा है सामने पिया नहीं है रमज़ान का अदब किता करो रमज़ान दी एक महीना आंदे 12 महीने दे विच ता शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह रब ने साकू महीना अता कीते सब तो पहले तो कमेंट दे शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह लिखो जा कि रब ने साकू बाबरकत महीना अता कीते ही बाबरकत महीने दे विच अपनी बख्शिश करवावण दा यानी कि साकू एक मौका दितेस कि अपनी बख्शिश करवा गिनो ही मौके दे महीने दे विच ता लेकिन असा नहीं करवा सकते वल्ला खुदा दी कसम असा इस तरावी से पढ़ सकते असा इशा दी नमाज ऐसा यानी कि तबीयत आउट थी वेंदी है रोज़ा खोलण तो बाद कि असां इशा दी नमाज ते नहीं से बन सकते कोशिश वड्डी होंदी है ॾींहं दा इंसान सोचेंदे वदा कि तरावी पढ़सूं अॼु इशा दी नमाज पढ़सूं यानी कि शैतान ढकिया पे लेकिन वल भी असां कैंसे वेंदे क्यों सारे अंदर दी नफ्स अंदर दा शैतान भी है ही को जॾा काबू कर वेसूं त वल वॾे आलिम मुफ्ती बण वेसूं हैं इहा अंदर दी यानी कि थोड़ी गलाज़त है जेको बाहर कढणे ते वल इंशाअल्लाह अल्लाह से क्या रुतबा अता करे दे लेकिन ए निकल सी ए हुमले निकल सी जरे तो रब दा हुक्म थी जरे रब कोई मत बारे मर जासी बाकी खैर मैं आलिम करी ता घा मुलेर मेरे को घा में औखा नहीं करे ना घा भी मैं खुद कपे ना मैं कि थोड़ा जा जुम्मतुल मुबारक दे व्लॉग कर गया तो आज दा छोटा जे व्लॉग इंशाअल्लाह पसंद आसी तो जुलसु तो आज मस्जिद दा इमाम उदा रमजान अल मुबारक दा खुद पास सुनसु कि ओ रमजान अल मुबारक ते क्या दे वल भी तो मैं सुनवे सा ता घा चेक करो घा ढेगे हैं घा ढेगे घा दते झुकाव चेक कीते कि घा केरी साइड ते डटा पे
بس میں بہ گئی کپان جیرٹ ویلے اتھو بہ دے تو کپے ہاں نا پورتے با آسانی کھاتے ہیں کپی جہا کہ نا کپی جہا باقی خیر اللہ تھوڑی دیر بعد کھا کپ گینا فی الحال کیتے اللہ حافظ ہائے پیور بھرا تو لگ پہ آئی ہیں داتری کھا پہ ڈٹھا ہاتھ پات نو نکر نہیں چوی ہے گھاشا تو خیر کپیج گئے گھا کپ گئی تو ہم جل دو کہ دے گھر خوبصورت سورج دیکھ وال بھر دیدار کرو جل دو ریسٹ دن جمعے تو پہلے تھوڑے گھا میں آج بور دے دوں بور دی آواز آندی پہ ہیں آج حق بندا ہے بور تے بندا تھا جل دو ریسٹ دن ول جمعے تے نکل دوں فی الحال کی تجھے اجازت اللہ حافظ پہلے ہی خطرناک رستے تو گزرتے گئے سے واپسی تے اتھو ایسے اتا کے ڈھاندے آتے لیکن او چاڑی تے ادھر چاڑی نہیں پہ جوان سارا پیچھے تے بلدا ہے موٹر سائیکل دا اگلا پاس چڑھی ہے نا جوان سارا ای ویدا میں ایک دم شکر ہے موٹر سائیکل دا اگلا ویل نہیں چویا خدا دی اے چاوے دا نا او پیچھے میں پیچھے موٹر سائیکل ساری ہوتے بل قسمت ہری کھڑی ہے خیر بچ گئے سے صحیح ہونی دیں گے تھے لیکن چلو خیر ہے سنا ٹاری بتیا سیدھے کروا گئے تھے ہن کیا ہن سوچے نہ کھنا اتھو جلوں یا اتھو جلوں کیڑا رستہ بیسٹ نہیں وہی خطرناک ہے ویسے وہ ہلکا جہا جرا دیکھو اچھا لگے جرا جرے تو ٹپوں اتھو ٹپوں یا اتھو ٹپوں چل والی اتھو میں سٹارٹ کر گنا تو ٹر اساں اج تو ایک ہاتھ کیمرہ تے ایک ہاتھ نال بائک چلانا والے تو سائیڈاں چیک کر گنو پر وہ بھی کھوئی ہے تے ایڈ بھی کھوئی ہے جی میں آدن نا چلو ول کیمرہ نہیں تھا جیسے ابو جل کھڑا ابو کیمرہ چاہتے ہیں سر یہ مٹی گر گئی ہے بھی لگر ذری ایک بھی تلے لانا نا اتنے جی میرا کام کہنا باقی خیر پانی بھرے نو ہوں موٹر سائیکل اڑوں گئی پاسے کھڑے تھے فی الحال کی اجازت اللہ حافظ بندہ کام دے پتا رہے آپس کی گل ہے روزے کا پتہ نہیں لگتا ہوں سوا دس کا ٹائم تھی کہ ہے نہیں پتہ بھی نہیں لگا یعنی کہ ہوں میں ایک آدھ گھنٹہ بے ریسٹ کرے یعنی کہ کھا کپ تک ریسٹ کرے ول جمعے کا ٹائم تھی وہ سوا ڈو تھی ویسن ول بندہ اٹھو ول ہو سی تو ول اثر کی نماز پڑھ دیں ول تو پتہ موسم اوکے دی رپورٹ دی ویسے ول ان شاء اللہ افطار کرے سو فی الحال کی طریقے اجازت شیری اسٹارٹ کر دل دو پانی بھرے دو ول مل دو تھوڑی دیر بعد فی الحال کی طریقے ادا مطلب موٹر سائیکل دے چاہتی ہے کہ پینتری میٹر دی یہ آ گئی پہنچ گیا باقی ملتا تھوڑی دیر بعد